बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। आज हम 9th क्लास की इंग्लिश 2025-26 के वर्जन का यूनिट नंबर 5 उसकी रीडिंग करेंगे। जैसा कि इसका फ़र्स्ट हाफ जो है वो हमने पिछली वीडियो में पढ़ लिया था, विमेन एम्पावरमेंट थ्रू एंटरप्रेन्योरशिप का। तो आज हम इसका सेकेंड हाफ पढ़ेंगे। लेट्स स्टार्ट रीडिंग इट। However, despite these advances, women still face significant challenges becoming successful entrepreneurs. इस बहुत सारी तरक्की के बावजूद भी ख़वातीन जो बिज़नेस करने वाली हैं उनको कामयाबी हासिल करने के लिए बहुत से मसाइल का सामना करना पड़ता है। While many women in Pakistan are defying the odds, they often face societal constraints that make entrepreneurship more challenging. अगरचे पाकिस्तान की जो ख़वातीन हैं, बहुत सी ख़वातीन हैं, वो इन ये जो सोशल नॉर्म्स हैं इनको नहीं मानती। उन्होंने अपने ये जो रुकावटें हैं उनके रास्ते में उनको शिकस्त दे दी, ताहम फिर भी उन्हें बहुत से माशरे में रुकावटों का सामना करना पड़ता है। दे मेक एंटरप्रेन्योरशिप मोर चैलेंजिंग, डैट मेक एंटरप्रेन्योरशिप मोर चैलेंजिंग, जिसकी वजह से उनका कारोबार करना जो है वो ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। सम ऑफ द कॉमन ऑब्स्टेकल्स इंक्लूड, इसमें से कुछ रुकावटें दर्ज झेल हैं। कल्चरल एक्सपेक्टेशंस, तहसीबी तवक्कुआत। इन मैनी पार्ट्स ऑफ पाकिस्तान ट्रेडिशनल जेंडर रोल्स डिक्टेट दैट women should prioritize household duties over professional goals. पाकिस्तान के बहुत से इलाकों में ख़वातीन जो हैं उनको ये हुक्म दिया जाता है या उनसे ये एक्सपेक्ट किया जाता है, उन्हें कहा जाता है कि वो अपनी जो घरेलू ज़िम्मेदारियां हैं उनको अपनी कारोबारी मकासद पर तरजीह दें। This cultural expectation creates barriers for women who wish to pursue entrepreneurial careers, as they often face criticism of lack of support from family and society. उनसे ये जो माशरे में उनसे ये जो तवक्को रखी जाती है, ये ख़वातीन जो हैं जो कि अपने कारोबार के सफ़र को शुरू करना चाहती हैं, उनकी राह में रुकावटें खड़ी करती हैं, क्योंकि उन्हें बहुत दफ़ा जो है वो तंज़ का, उन्हें बहुत तनकीद का जो है सामना करना पड़ता है और उन्हें माशरे की तरफ से और अपनी जो फैमिली होती है उसकी तरफ से बहुत ही कम सपोर्ट जो है, मदद जो है वो हासिल होती है। लिमिटेड एक्सेस टू रिसोर्सेज। मैनी वीमेन particularly in rural areas have limited access to financial resources, education and networks. ख़वातीन जो हैं उनको बहुत से जो मौक़े हैं जो मुहैया नहीं किए जाते। बहुत सी ख़वातीन जो हैं ख़ास तौर पर देहाती इलाकों की या देहात में रहने वाली पैसों से या मालियाती जो ज़राए होते हैं उन तक उनकी रसाई बहुत ज़्यादा महदूद होती है। उनकी तालीम जो होती है वो भी बहुत ही कम फराहम की जाती है और उनका जो नेटवर्क होता है, उनका जो दायरा कार होता है, दायरा इख्तियार होता है, वो बहुत ही महदूद होता है। बैंक्स में भी hesitant to offer loans to women and business training programs are not always readily available. और ज़ाहिर है कि जैसी ये ख़वातीन हैं जिनकी फ़ाइनेंशियल रिसोर्सेज जो है उन तक एक्सेस बहुत कम होती है, मालियाती तौर पर वो कमज़ोर होती हैं माली तौर पर, तो बैंक भी उन्हें कर्ज़े देने से हेजिटेट करती है, हिचकिचाती है। और अगर कोई एक्सेस हासिल कर भी ले, उसके पास कुछ पैसा है भी, तो उसके लिए ट्रेनिंग प्रोग्राम्स जो हैं कि वो किस तरह से अपना बिज़नेस जो है उसको शुरू कर सके, चला सके, वो भी फ़ौरन अवेलेबल नहीं होती, उसके लिए भी उसे कोशिश करनी पड़ती है। द नेक्स्ट वन इज़ मोबिलिटी इश्यूज़। नक्लो हमल के मसाइल, यानी एक जगह से दूसरी जगह ख़वातीन की जो आमदोरफ्त है उसमें भी बहुत से मसाइल होते हैं। विमेन इन सर्टन एरियाज में फेस रिस्ट्रिक्शंस ऑन देयर मूवमेंट which can limit their ability to meet clients, travel for business or access markets. ख़वातीन
जो जिनका ताल्लुक़ मुख्तलिफ़ इलाक़ों से होता है, उनको इस तरह के मसाइल का सामना करना पड़ता है कि वो एक जगह से दूसरी जगह जा सकें, जिसकी वजह से वो अपने क्लाइंट्स जो हैं उनसे नहीं मिल सकती। उनके लिए अपने कारोबार के लिए सफ़र करना मुश्किल होता है, या उनका जो मार्केट है उस तक उनकी रसाई नहीं हो पाती। Cultural norms around mobility make it difficult for many women to manage their businesses effectively. हमारे जो तहज़ीबी उसूल हैं, हमारे माशरे के जो उसूल हैं, वो उनमें जो एक जगह से दूसरी जगह जाने के ख़ास तौर पे उसूल हैं ख़वातीन के लिए, वो इस तरह के हैं कि जो ख़वातीन के लिए मुश्किलें पैदा करते हैं कि ख़वातीन जो हैं वो अकेली ना निकलें, या ये इलाका उनके लिए महफूज नहीं है, इस चीज़ में वो सफ़र क्यों कर रही हैं। इस तरह के जो मसाइल हैं वो हमेशा जो है वो ख़वातीन को जो है वो उनके लिए रुकावट खड़ी कर देते हैं कि वो अपने बिज़नेस को मौसर अंदाज में चला सकें। लीगल एंड इंस्टीट्यूशनल बैरियर्स, कानूनी और इदारती जो हैं रुकावटें। Registering businesses and navigating legal requirements can be particularly difficult for women due to formal hurdles and lack of guidance. अपने बिज़नेस को चलाने के लिए, उसको रजिस्टर कराने के लिए, उसको कानूनी तौर पर जो है वो चलाने के लिए, जिसकी हर कारोबार में ज़रूरत होती है, उसकी वजह से ख़वातीन के लिए कारोबार करना जो है वो मुश्किल हो जाता है। और ये फॉर्मल इस तरह की रुकावटें हैं जिनके लिए उनके पास कोई रहनुमाई भी नहीं होती। मतलब बहुत सी ख़वातीन जो होती हैं वो अपने बिज़नेस को लीगलाइज़ कराने के लिए, कानूनी तौर पर उसको इस्टेब्लिश करने के लिए बहुत सी रुकावटों से जो है उनको गुज़रना पड़ता है, और उनको प्रॉपर एक रहनुमाई जो है या नहीं दी जाती कि उन्हें किस तरह से इन बैरियर्स को या ये जो कानूनी मसाइल जो हैं इनको हल कर लेना चाहिए। These barriers can make it harder for women to formalize their businesses or seek legal protection for their ventures. इन्हीं रुकावटों की वजह से ख़वातीन जो हैं उनके लिए ये मुश्किल हो गया है कि वो अपने बिज़नेस को फॉर्मलाइज़ कर सके। मतलब कि वो अपने बिज़नेस को जो है वो एक प्रॉपर तरीका होता है उस तरीके पर नहीं चला पाती, और या फिर वो अपने बिज़नेस जो है उनके लिए कानूनी तहफ़्फ़ुज़ हासिल कर सकें। ज़ाहिर है कि जब उन्होंने लीगल फॉर्मेलिटीज़ को नहीं पूरा किया होता तो कानून जो है उनके बिज़नेस के लिए तहफ़्फ़ुज़ भी ठीक तरीके से नहीं फराहम कर सकेगा। लैक ऑफ सपोर्ट नेटवर्क्स, ख़वातीन जो हैं उनके लिए सपोर्ट, उनको मदद करने वाली जो चीज़ें हैं वो भी उनको मुहैया नहीं होती। अनलाइक मेल एंटरप्रेन्योर्स हु हैव एक्सेस टू एस्टैब्लिश बिजनेस नेटवर्क्स, women often struggle to find mentors or role models. जैसे कि मर्द कारोबारी हजरात होते हैं, उनके मुख्तलिफ बिज़नेस नेटवर्क्स जो होते हैं जो पहले से इस्टेब्लिश्ड होते हैं उन तक रसाई होती है। वो मुख्तलिफ पहले बिज़नेस करने से पहले मुख्तलिफ लोगों से मिलते हैं जो जिनका कारोबार पहले से सेट होता है, जबकि औरतें जो हैं उनको अपने लिए कोई रहनुमाई देने वाले जो हैं या रोल मॉडल्स जो होते हैं उन तक पहुंचने के लिए बहुत जिद्दोजहद करनी पड़ती है। द एब्सेंस ऑफ सच सपोर्ट नेटवर्क्स कैन मेक इट हार्डर फॉर देम टू सक्सीड इन कॉम्पिटिटिव मार्केट्स। अब इस तरह के नेटवर्क तक ख़वातीन की जो रसाई है या जो ख़वातीन के लिए नहीं बनाए गए हैं, इसकी वजह से ख़वातीन के लिए ये मुश्किल भी पैदा हो गई है कि वो जो मार्केट है जिसमें हर वक्त ज़ाहिर है कि एक मुकाबला जारी है, मुख्तलिफ लोग मुख्तलिफ चीज़ों से सीख रहे हैं और एक दूसरे से आगे बढ़ रहे हैं, वहाँ ख़वातीन जो हैं वो इस अपॉर्चुनिटी से ये इन मौक़ों से महरूम रहती हैं। डिस्पाइट दीज कंस्ट्रेंट्स, women entrepreneurs in Pakistan are active in range of industries. इन तमाम रुकावटों के बावजूद पाकिस्तान में कारोबार करने वाली जो ख़वातीन हैं वो मुख्तलिफ़ तरह की इंडस्ट्रीज़ जो हैं या सनतें जो हैं उनमें बहुत ही माहिराना अंदाज में अपना काम चला रही हैं। सम पॉपुलर एरियाज़ ऑफ बिज़नेस इंक्लूड्स, कारोबार के मुख्तलिफ शोबे जो हैं उनमें से कुछ अहम ये है।
फैशन एंड टेक्सटाइल, फैशन और कपड़ा साजी की जो सनत है, ये पार्चा बाफी की जो सनत है, वो women entrepreneurs have launched successful clothing lines, boutiques and embroidery businesses that cater to both local and international market. कारोबारी ख़वातीन ने बहुत ही कामयाबी के साथ अपनी क्लॉथिंग लाइंस शुरू की हुई हैं, बुटीक्स बनाए हुए हैं, वो अपने कढ़ाई के बिज़नेस चलाती हैं और वो ये सब जो है ना सिर्फ मकामी मार्केट के लिए बल्कि बैनुल अक़वामी जो प्लेटफॉर्म है उसके लिए भी, बैनुल अक़वामी जो मार्केट्स हैं वहाँ तक भी उनकी रेंज, उनकी रसाई हो चुकी है। फूड एंड कैटरिंग सर्विसेज, खाने पकाना और कैटरिंग सर्विस, शादी ब्याह के लिए जो इवेंट अरेंजमेंट्स होती हैं उनकी सर्विसेज जो है ख़वातीन मुहैया करती हैं। मैनी वीमेन आर टर्निंग देयर culinary skills into profitable ventures either through home based baking, catering और managing restaurants. ख़वातीन का ये जो खाना बनाने की स्किल है, महारत है, इसको भी उन्होंने मुनाफा बख्श कारोबार में तब्दील कर लिया है, चाहे वो उनकी होम बेस्ड बेकिंग हो, जैसे कि वो घर से अपना काम बेकिंग का कर रही हों, या उनका कैटरिंग की सर्विस मुहैया करने का काम हो, या वो रेस्टोरेंट मुख्तलिफ होटल्स चला रही हों। हैंडीक्राफ्ट्स एंड आर्टिसनशिप, घरेलू दस्तकारियाँ और मुख्तलिफ ज़रूफ़ साजी वगैरह या मुख्तलिफ फ़नून लतीफ़ा से मुंसलिक जो कारोबार होते हैं उनमें भी ख़वातीन अपना रोल प्ले कर रही हैं। वीमेन पर्टिकुलरली इन रूरल एरियाज़ आर इन्वॉल्व्ड इन creating handmade products like jewelry, carpets and decorative items which they sell in local market or export. बहुत सी ख़वातीन ख़ास तौर पर देहाती इलाकों से मुंसलिक वो हाथ से बनाई हुई जो अशिया होती हैं उनसे वाबस्ता हैं, जैसे कि ज्वेलरी मेकिंग है, कालीन बाफी की सनत है, या सजावटी जो अशिया होती हैं वो ये चीज़ें जो हैं वो ना सिर्फ जो उनकी मकामी मार्केट्स हैं वहाँ सेल करती हैं बल्कि इन्हें एक्सपोर्ट भी करती हैं। एजुकेशन एंड ट्रेनिंग सेंटर, तालीमी मैदान हो या ट्रेनिंग सेंटर हो, वहाँ भी ख़वातीन जो अपना रोल प्ले कर रही हैं। फीमेल एंटरप्रेन्योर्स हैव एस्टैब्लिश्ड स्कूल, ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट्स एंड डे केयर सेंटर एड्रेसिंग द एजुकेशनल नीड्स ऑफ देयर कम्युनिटीज़। कारोबारी ख़वातीन जो हैं उन्होंने अपने इस तरह के स्कूल बनाए हैं या ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट बना लिए हैं या डे केयर सेंटर्स बनाए हैं जहाँ पर वो ना सिर्फ अपनी तालीमी ज़रूरियात जो है जो उनके माशरे में ख़वातीन के लिए तालीमी ज़रूरत उनको पूरा करती हैं, बल्कि यहाँ पर जो है ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट्स भी हैं, उनको इस चीज़ की तालीम भी दी जाती है कि किस तरह से वो अपने लिए नए कारोबार शुरू कर सकती हैं। ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट्स में बेसिकली इस तरह के इंस्टीट्यूट होते हैं जहाँ पे वो सिलाई कढ़ाई की तालीम दे रही होती हैं, पेंटिंग की तालीम दे रही होती हैं और फ़ैशन की, डिज़ाइनिंग की, पार्लर्स वगैरह तमाम चीज़ें इसमें शामिल हैं। ई कॉमर्स एंड टेक स्टार्टअप्स, ख़वातीन ई कॉमर्स से और टेक्नोलॉजी से भी वाबस्ता हैं। विद द राइज ऑफ डिजिटल प्लेटफॉर्म्स मैनी वीमेन आर यूजिंग टेक्नोलॉजी टू लॉन्च ऑनलाइन बिजनेसेस, सेल प्रोडक्ट्स विया सोशल मीडिया और रन टेक स्टार्टअप्स। ख़वातीन जो हैं वो मुख्तलिफ टेक्नोलॉजी से मुंसलिक जो काम है उनको सरंजाम दे रही हैं, टेक्नोलॉजी को इस्तेमाल करते हैं। ऑनलाइन बिजनेस जो है उन्होंने अपने लॉन्च कर दिए हैं और अपने प्रोडक्ट्स जो हैं वो सोशल मीडिया के ज़रिए से उनको बेचती हैं। Women's entrepreneurship is not only beneficial to women themselves, but it also brings several advantages to the broader community and society. ख़वातीन का जो बिज़नेस करना है ना सिर्फ ख़वातीन के अपने लिए बहुत अहम है बल्कि माशरे के लिए भी, और अगर एक कम्युनिटी वाइज देखा जाए ख़वातीन की जो कम्युनिटी है उसमें भी देखा जाए तो ये बहुत से फ़ायदे रखता है। सम ऑफ द की बेनिफिट्स इंक्लूड्स, इनमें से कुछ फ़ायदे ये हैं: इकोनॉमिक ग्रोथ, माशी तरक्की। व्हेन वुमेन स्टार्ट बिजनेसेस they contribute to the national economy by creating jobs, generating income
اینڈ بوسٹنگ پروڈکٹیوٹی. جب خواتین بزنس اسٹارٹ کرتی ہیں تو نہ صرف یہ کہ وہ جو ملکی معیشت ہے اس میں وہ اپنا کردار ادا کر رہی ہوتی ہیں، جیسے کہ وہ جاب کے لیے اپارچونیٹیز پیدا کر رہی ہوتی ہیں، ملک کے لیے آمدن جو ہے اس کو جنریٹ کر رہی ہوتی ہیں، اس کو بڑھا رہی ہوتی ہیں، اور ساتھ ہی ساتھ اپنی جو پروڈکٹیوٹی ہے اس کو بھی وہ آگے لے جا رہی ہوتی ہیں. اس کی وجہ سے ایک بہت ہی متحرک معیشت جو ہے وہ پیدا ہوتی ہے، جو تمام لوگوں کے لیے اسی جو ملک ہے، جو قوم ہے، اس کے تمام لوگوں کے لیے فائدے رکھتی ہے. جاب کریشن. ویمن انٹرپرینرز آفن ایمپلائے پیپل فرام دیئر communities, providing job opportunities and reducing unemployment, especially for other women and youth. خواتین جو ہیں وہ نئی آسامیاں جو ہوتی ہیں ان کو جو ہے نکالنے کا، ان کو پیدا کرنے کا بھی باعث بنتی ہیں. خواتین جو بزنس کرتی ہیں وہ زیادہ تر ایسے ہی لوگوں کو امپلائی کرتی ہیں یا اپنی ہم ملازم رکھتی ہیں جو کہ ان کی اپنی کمیونٹی کے ہیں، اپنے حلقے کے ہوں. پرووائڈنگ جاب اپارچونیٹیز، انہیں وہ ملازمت کے مواقع دیتی ہیں. اینڈ ریڈیوسنگ ان امپلائمنٹ، اس طرح سے وہ بے روزگاری کے خاتمے کا باعث بنتی ہیں. اسپیشلی فار ادر ویمن اینڈ یوتھ، خاص طور پر نوجوان نسل جو ہے اس کو، اور یہ جو خواتین ہوتی ہیں جو کہ ان کے ارد گرد ہوتی ہیں، ان کی اپنی کمیونٹی کی ہوتی ہیں، اور وہ ینگ لوگ، وہ نوجوان جو کہ یا تو حال ہی میں پڑھائی سے فارغ ہوئے ہوتے ہیں یا پھر وہ پڑھائی کے ساتھ ساتھ اپنا کام جاری رکھنا چاہتے ہیں. تو خواتین جب کاروبار کرنا شروع کرتی ہیں تو ایسے لوگوں کے لیے بھی کام کے مواقع مہیا ہوتے ہیں. امپاورمنٹ آف فیوچر جنریشنز، آنے والی جو نسلیں ہیں ان کی خود مختاری کے لیے بھی خواتین جو ہیں اگر وہ بزنس کرتی ہیں تو یہ ان کی خود مختاری کے لیے بھی بہتر ہوتا ہے. ویمن انٹرپرینرز سرو ایز رول ماڈلز فار ادر ویمن. کاروباری خواتین جو ہوتی ہیں، جو دوسری ویمن ہوتی ہیں، دوسری عورتیں ہوتی ہیں جو گھریلو کام کاج سنبھال رہی ہوتی ہیں، ان کے لیے بھی انسپریشن کا باعث بنتی ہیں. بائی وٹنسنگ ویمن سکسیڈ ان بزنس، ینگر جنریشنز آر انسپائرڈ ٹو پرسیو دیئر ایمبیشنز. جب نوجوان نسل جو ہے وہ دیکھتی ہیں کہ خواتین کتنی کامیابی سے بزنس چلا رہی ہیں، کتنی کامیابی سے اپنے کاروبار کو سنبھالنے میں اس کو آگے بڑھا رہی ہیں، تو وہ بھی اس چیز سے متاثر ہوتے ہیں اور اپنے جو ان کے ایمبیشنز ہوتے ہیں، اپنے مقاصد جو ہوتے ہیں ان کو پورا کرنے کے لیے بھی وہ انکریج ہوتے ہیں. کمیونٹی ڈیولپمنٹ، ایک حلقہ ہے، ایک کمیونٹی ہے جو کہ ترقی کرتی ہے. مینی ویمن انٹرپرینرز اسٹارٹ بزنسز دیٹ ایڈریس لوکل ایشوز سچ ایز ایجوکیشن، ہیلتھ کیئر اور ایکسیس ٹو ریسورسز. خواتین جب وہ بزنس کرتی ہیں، شروع کرتی ہیں اپنا، تو وہ اس طرح کے جو مقامی مسائل ہوتے ہیں سب سے پہلے ان کو حل کرنے کی طرف چلتی ہیں. جیسے کہ ایجوکیشن کی مسائل ہیں، تو اگر کوئی پڑھی لکھی خاتون ہے، جب وہ دیکھے گی کہ اس کے علاقے میں اسکولز نہیں ہیں، تو یقیناً اگر اس کے پاس پیسہ ہے یا اس کے پاس فائنینشیل ریسورسز اچھے ہیں، تو کیا کرے گی کہ سب سے پہلے وہ یقیناً یہی سوچے گی کہ وہ کوئی اچھا اسکول کھولے، کوئی پرائیویٹ اسکول کھولے جہاں پہ وہ ارد گرد کے بچوں کو تعلیم دے سکے. اس کے علاوہ وہ ہیلتھ کیئر کے سروسز مہیا کرے گی. اگر کوئی نرس ہے، پڑھی لکھی ہے، تو وہ اپنے علاقے میں سب سے پہلے ایک چھوٹا سا کلینک کھول کے بیٹھے گی. اور ایکسیس ٹو ریسورسز، یا وہ اس طرح کے کام کرے گی جس سے دوسروں کو بھی کام کرنے کے مواقع حاصل ہو. مثال کے طور پہ اگر کوئی پڑھی لکھی ہے، کسی نے بیوٹیشین کا کورس کیا ہوا ہے، کسی نے ڈریس ڈیزائننگ کا کورس کیا ہوا ہے، تو وہ اپنا ایک ایسا سیٹ اپ بنائے گی، اسٹارٹ اپ کرے گی جس سے ارد گرد کی خواتین جو ہیں ان کے لیے بھی ملازمت کے مواقع حاصل ہو سکیں اور وہ بھی خود کو ایکٹیولی انگیج کر سکیں، پارٹیسپیٹ کر سکیں اپنے گھریلو جو اخراجات ہیں ان کو پورا کرنے میں. دس کریٹس a positive social impact, improving the quality of life for people in their community. اس سے ایک مثبت رویہ جو ہے وہ معاشرے میں پیدا ہوتا ہے، لوگوں کا جو معیار زندگی ہے وہ بہتر ہوتا ہے، کیونکہ وہ خواتین جو کام کر رہی ہوتی ہیں وہ کسی نہ کسی طرح تھوڑا زیادہ اپنے اور اپنے
بچوں کے جو اخراجات ہیں ان میں اپنا کنٹریبیوشن جو ہے وہ ڈال رہی ہوتی ہیں. پروموٹنگ جینڈر ایکوالٹی. خواتین جب بزنس کرتی ہیں تو اس سے جینڈر ایکوالٹی جو ہے وہ بھی پروموٹ ہوتی ہے, وہ بھی پیدا ہوتی ہے. یہ جو خواتین کو کے بارے میں ایک تصور ہوتا ہے کہ جی بس ان کا کام گھر سنبھالنا ہے, اور یہ جو ہے ریونیو تو بالکل بھی نہیں جنریٹ کر سکتی ہیں, اور خاص طور پہ دیہاتی علاقے جو ہوتے ہیں وہاں پہ. When women participate in the economy as entrepreneurs, they challenge gender stereotypes and promote equality. خواتین جب معیشت میں اپنا کردار ادا کر رہی ہوتی ہیں کاروبار کے ذریعے, تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ وہ معاشرے میں یہ ایک جو پرانی فرسودہ جو سوچ ہوتی ہے کہ صرف مرد جو ہے وہ کمائے گا اور باقی جو عورت کا کام جو ہے وہ گھر سنبھالنا ہے, اس کو بھی وہ چیلنج کر رہی ہوتی ہیں, اور وہ ایکوالٹی کو پروموٹ کرتی ہیں, برابری کو پروموٹ کرتی ہیں. Their success encourages society to view women as capable leaders and decision makers. ان کی کامیابی جو ہے وہ معاشرے میں یہ نظریہ پیدا کرتی ہے کہ خواتین جو ہیں وہ بھی لیڈرشپ کی کوالٹیز رکھتی ہیں, اور وہ بھی فیصلہ سازی میں اپنا کردار ادا کر سکتی ہیں. انوویشن اینڈ پرابلم سالونگ. خواتین جو ہے موسٹلی جدت پسند ہوتی ہیں, اور پرابلم سالونگ کی جو ان میں کوالٹی ہوتی ہے وہ بھی پائی جاتی ہے. ویمن آفن برنگ یونیک پرسپیکٹوز اینڈ انوویٹیو سولوشنز ٹو دا پرابلمس دے ایڈریس تھرو دیئر بزنسز. خواتین جو ہیں وہ اس طرح کے چیزوں کی طرف زیادہ جاتی ہیں جہاں پر جو یونیک ہوں, جو منفرد نظر آئے, اور وہ اپنی جو پرابلمس ہوتی ہیں ان کو انوویٹیو سولوشن دیتی ہیں, ان کو جدت پسندی کے جو حل ہیں وہ مہیا کرتی ہیں. اس طرح سے وہ اپنے بزنس میں ہونے والے جو مسائل ہیں ان کو دور کرتی ہیں. Their ventures can lead to new ways of thinking, improving products, services and even social conditions. ان کی جو کاروباری مہم جو ہوتی ہے وہ ان کو نئی سوچ سے روشناس کراتی ہے, ان کے پروڈکٹس کو, ان کی جو پیداواری اشیاء ان کو بہتر بناتی ہے, ان کی خدمات کو بہتر بناتی ہے, اور حتیٰ کہ ہماری جو معاشرتی حالت ہوتی ہے اگر خواتین اس معاشرے میں ایکٹیو رول پلے کر رہی ہیں تو معاشرہ بھی بہتر ہوتا ہے. Inspire the challenges, women entrepreneurs in Pakistan are finding ways to overcome barriers. بہت سے مسائل کا اگرچہ سامنا ہے, تاہم بزنس کرنے والی خواتین پاکستان میں ایسے راستے تلاش کر رہی ہیں جس سے کہ وہ ان رکاوٹوں کو دور کر سکیں. Many of them have built strong support networks, connecting with other female entrepreneurs to share advice, encouragement and opportunities. ان میں سے بہت سی خواتین جو ہیں انہوں نے ایک پورا سپورٹ نیٹ ورک بنا لیا ہے, آپس میں ایک دوسرے کو سپورٹ کرتی ہیں, وہ ایک دوسرے جو کاروباری خواتین ہیں ان سے کنیکشن میں رہتی ہیں, ان سے رابطے میں رہتی ہیں, آپس میں وہ ایک دوسرے کو مشورے دیتی ہیں, ایک دوسرے کو انکریجمنٹ دیتی ہیں, حوصلہ دیتی ہیں, اور ان کے لیے مواقع نکالتی ہیں, مواقع ڈھونڈتی ہیں. The growth of e-commerce and online platform has also given women more flexibility, allowing them to run businesses from their homes and bypass some of the mobility issues they face. جیسے جیسے ای کامرس بڑھی ہے اور آن لائن جو پلیٹ فارمس ہیں وہ مہیا ہوئے ہیں, اس کی وجہ سے خواتین کو جو ہے وہ کاروبار میں, ان کو کاروبار کرنے میں لچک ملی ہے, آسانیاں پیدا ہوئی ہیں ان کے لیے, اور وہ اس قابل ہو گئی ہیں کہ وہ اپنے گھر میں بیٹھ کے اپنے کاروبار کو چلا سکیں, اور آمد و رفت کے یا نقل و حمل کے جو مسائل تھے ان کو ان کا جو ہے اس دشواری کو انہیں سامنا نہ کرنا پڑے. The government and the non-governmental organization NGOs are also playing an important role in supporting women entrepreneurs by providing financial resources, training and access to markets. حکومت بھی اور حکومتی بھی اور جو نان گورنمنٹل آرگنائزیشنز ہوتی ہیں, جو پرائیویٹ آرگنائزیشنز ہوتی ہیں, وہ بھی ایک اہم کردار ادا کر رہی ہیں کہ وہ کاروبار کرنے والی جو خواتین ہیں ان کی مدد کر سکیں, ان کو مالیاتی ذرائع مہیا کر کے, ان کو ٹریننگ دے کر, اور ان کی لوکل اور یہ جو انٹرنیشنل مارکیٹ ہے ان تک ان کو رسائی مہیا کر کے. With increased recognition of women contributions to the economy, efforts are being made to create a more inclusive and supportive environment for female entrepreneurs.
جیسے جیسے اس بات کا اندازہ ہوتا ہے کہ خواتین جو ہیں ان کا کنٹریبیوشن بھی معیشت میں بہت زیادہ ہے، بڑھ رہا ہے، تو ہر طرح کی کوشش کی جا رہی ہے کہ ان کو زیادہ سے زیادہ سپورٹ مہیا کی جا سکے، ان کے لیے زیادہ فیوریبل جو ہے ایک اچھا ان کو ماحول دیا جائے تاکہ وہ اپنی جو بزنس ہے اس کو کامیابی سے چلا سکیں اور ملکی معیشت میں اپنا کردار ادا کر سکیں. انٹرپرینورشپ آفر ویمن دا اپارچونیٹی ٹو ریئلائز دیئر فل پوٹینشیل. خواتین جب کاروبار کرتی ہیں تو اسے انہیں موقع ملتا ہے کہ وہ دیکھ سکیں کہ ان میں کتنی قابلیت ہے، کس حد تک وہ جو ہے وہ اپنے کام کو بڑھا سکتی ہیں اور ان کی قابلیت جو ہے وہ کس حد تک جا سکتی ہے. Whether in historical times or the modern era, women entrepreneurs. Within historical times or the modern era, women entrepreneurs have shown that they can overcome obstacles and lead successful ventures. چاہے وہ پرانا زمانہ ہو یا آج کا دور، کاروبار کرنے والی خواتین جو ہیں انہوں نے یہ ثابت کر دیا ہے کہ وہ ہر طرح کے جو رکاوٹیں ہیں ان کو کامیابی سے عبور کر سکتی ہیں اور کامیابی کے ساتھ جو ہے وہ اپنے کاروبار بزنس جو ہے ان کو چلا سکتے ہیں. By supporting women entrepreneurship and addressing the barriers they face, society can unlock the potential of half its population, paving the way for a brighter future. اگر خواتین جو کہ بزنس کر رہی ہیں ان کو سپورٹ کیا جاتا ہے، ان کو مدد فراہم کی جاتی ہے اور ان کے جو راستے کی رکاوٹیں ہیں انہیں دور کیا جاتا ہے، ان کو جو مسائل ہیں ان کو حل کر دیا جاتا ہے، تو اس طرح سے سوسائٹی اپنی جو آدھی پاپولیشن ہے اس کی قوت کو بھی استعمال کر سکتی ہے اور اس طرح سے روشن مستقبل جو ہے اس کے لیے راہ ہموار ہو سکتی ہے.